बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। शहबाज शरीफ को यहां से भेजा गया, पैगाम देकर भेजा गया और शहबाज शरीफ से लंदन में सवाल हुआ कि गुजरांवाला में आपने कहां मुलाकात की है। और इस सारी चीज को लेके शहबाज शरीफ ने कहा ना मैं गुजरांवाला गया हूं ना मेरी को मुलाकात हुई है। अब मुलाकात तो हुई है, आखिर मुलाकात नहीं हुई तो फिर सवाल यह पैदा होता है कि आखिर आपको 48 घंटे से भी पहले दोबारा लंदन से पाकिस्तान से लंदन क्यों जाना पड़ा। अब इस हवाले से उस मुलाकात की मजीद लोकेशन आ गई है। चूंकि यह खबर नुसरत जावेद साहब ने ब्रेक की मुलाकात वाली, तो जब यह उनको पता चला कि शहबाज शरीफ ने इसके ऊपर इनकार किया है तो उन्होंने कहा हाँ कुछ मुलाकातें ऐसी ही होती हैं कि उनको आप डिनाई ही करते हैं, उनका इनकार ही करते हैं, और खासकर ऐसी मुलाकातें जो किसी फार्म हाउस के ऊपर हों। इसका मतलब यह है कि मुलाकात गुजरांवाला में हुई है और मुलाकात फार्म हाउस के ऊपर हुई है। लेकिन असल मामला यह है कि मरियम नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ, इसहाक डार, ये सब आज मौजूद थे और मरियम साहिबा ने कहा कि नवाज शरीफ अपने मुल्क में रहना चाहते हैं। ये बात ठीक है, मुल्क में रहना चाहते हैं, लेकिन तब सिर्फ जब उनके पास इक्तदार हो। उसके अलावा इस पाकिस्तान में रहना शरीफ खानदान के लिए ऐसे ही है जैसे किसी मछली का पानी के बगैर रहना। वो फरमाती हैं कि 40 साल सियासी जदोजहद में 11 साल मियां साहब की जलावतनी में गुजरे। पहली बात, कौन सी सियासी जदोजहद? दूसरी बात, कौन सी जलावतनी? हर बार शरीफ खानदान डील करके गया और आपको कभी भी जलावतन जो है वो करने वाली बात शायद आप ना करें। अच्छा, इस सारी बातों के दरमियान में यह अलग बात है कि शहबाज शरीफ मुलाकात का भी इनकार कर रहे हैं, फिर फरमा रहे हैं कि मीनारे पाकिस्तान जो जलसा होगा उसके ऊपर नवाज शरीफ आइंदा का लाहे अमल बताएंगे। भाई लाहे अमल क्या बताना है? मैं आपको बताना चाहता हूं, इस महीने का बिजली का बिल अगर आपके घर का आया है और आपको तसल्ली नहीं हुई तो अपने घर से एक कदम गली में बाहर रखिए, अपने घर के आसपास सिर्फ 10 से 15 लोगों को मिले जो उस मोहल्ले में आपके रहते हूं, आपके कुर्बो जवार में हूं। उनसे ये पूछिए कि उनका बिजली का बिल कितना है, उनसे पूछिए कि उनकी आमदन कितनी है, उनसे पूछिए कि वो वोट किसको देंगे। आपको पता चलेगा लाहे अमल का। कौम को पता है, बस कौम को एक मौका दे दें, उसके बाद अगली सूरत हाल का आपको अंदाजा हो जाएगा। और वो कहते हैं कि अवाम की दवाओं से नवाज शरीफ वापस आएंगे। वो दुआएं नहीं हैं, वो दवाएं तो हो सकती हैं जो डॉक्टर इमरान यहां पे भी दे सकते थे, लेकिन आपने वो फैसला नहीं किया। लेकिन अब प्रॉब्लम क्या है? प्रॉब्लम यह है कि ताकतवरों ने जो जंजीर है वो खींचना शुरू कर दिया मुस्लिम लीग नून की। कैसे? पैगाम दे के भेजा गया कि मियां नवाज शरीफ को कहें कि बंदे के पुत्र बन जाएं। ये मेरे अल्फाज नहीं है, ये नुसरत जावेद साहब के अल्फाज हैं। और उसके बाद फैसल वावडा ने कहा कि ये पैगाम दे के भेजा गया कि इस पर वाकईतन नवाज शरीफ को बांध देंगे। अच्छा, मैं जाती तौर पर यह समझता हूं किसी भी सियासी लीडर को ऐसे पैगामात नहीं जाने चाहिए। मैं आपसे गुजारिश करूंगा, उसकी वजह यह है कल को यही कहेंगे कि इमरान खान को यह पैगाम दे दिया गया, फलां को यह पैगाम दे दिया गया, तो यह पैगाम जब भी आए, जिसके बारे में भी आए, यह बात हमें वो उसको ना करें। अब नवाज शरीफ ने आज क्या कहा? नवाज शरीफ ने आज कहा है कि जनाब जनरल बाजवा, फैज हमीद, साकिब निसार, सईद खोसा, जस्टिस आसिफ सईद खोसा, अजमत सईद और पाकिस्तान के अगले चीफ जस्टिस जिन्होंने काजी फायज ईसा के बाद आना है, इजाजुल एहसन, पाकिस्तान के मुजरिम हैं। और उन्होंने कहा जब तक इस साजिश में शामिल तमाम किरदारों को कैफरे किरदार तक नहीं पहुंचाया जाएगा, पाकिस्तान आगे नहीं बढ़ सकेगा। अब इसका मतलब यह है कि जो पैगाम यहां से गया है नवाज शरीफ को, नवाज शरीफ उस पैगाम को कह रहे हैं कि मैं रद्द करता हूं और मैं उसी बयानिए के ऊपर खड़ा हूं जो लाहौर के फ्लैटिस होटल के अंदर जो इनका कन्वेंशन था वहां पे नवाज शरीफ ने जो तकरीर की है उसको लेके चले। अगर ऐसा होता है तो मैं आपको खबर दे देता हूं, इस्लामाबाद में एक जनरल साहब की मीटिंग हुई है और एक और साहब है। खबर यह है कि चेयरमैन कौमी एहतसाब ब्यूरो यानी नैब, जिसके सरबराह एक लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड है, लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड नजीर अहमद भट्ट, पूरा नाम तो उनका यही है, नजीर अहमद ने विफाकी तहकीकाती एजेंसी यानी FIA हेडक्वार्टर्स का दौरा किया। दौरे के दौरान चेयरमैन नैब ने FIA के डायरेक्टर जनरल मोहसिन हसन भट्ट से मुलाकात की। जराये के मुताबिक नैब और FIA में जारी केसेस के हवाले से गुफ्तगू की गई है। उधर भी भट्ट है, उधर भी भट्ट है, लेकिन असल जहां पे असल चीज है वो इन बट्टों के बस की बात नहीं है।
ان دونوں بٹوں کی بات کر رہا ہوں، باقی تو میں کسی کی بات نہیں کر رہا نا. تو ان دونوں بٹوں کے باس نہیں ہے، اصل معاملہ کہیں اور ہے. اب وہاں پہ بھی مقابلہ ہے، وہاں پہ ٹاؤٹس کے درمیان بھی ایک مقابلہ ہے. وہ اندر سے خبریں لے کے آتے ہیں اور وہ ٹی وی پہ لوگوں کو ڈراتے ہیں، وہ لوگوں کو پیغام دیتے ہیں کہ یہ ہونے والا ہے، یہ کریں گے. فیصل وابڈا کہتے ہیں پیغام دیا گیا کہ بھائی باندھ دیں گے، اور شہباز شریف کا جو وہ کیا کہتے ہیں بلڈ پریشر ہے وہ لو ہے. ایک اور صاحب آ جائے جنہوں نے بڑی محنت کی ہے، حسن ایوب خان، انہوں نے کہا جی مسلم لیگ نون اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان بدگمانیاں پیدا کرنے کی بھرپور اور سر توڑ کوشش جاری ہے، تاہم آنے والے چند ہفتوں میں بدگمانیاں پیدا کرنے کے لیے کی جانے والی یہ سب کاوشیں از خود اپنی موت مرنے جا رہی ہیں، کیونکہ راوی اس متعلق بھی چین ہی چین لکھ رہا ہے. سوال صرف یہ ہے کس ٹاؤٹ کا کس وقت یقین کیا جائے اور کس ٹاؤٹ کو کس وقت سیریس لیا جائے، یہ بھی ایک پتہ چل جانا چاہیے اور بتایا جانا چاہیے یہ ٹاؤٹ نمبر 1 ہے، یہ ٹاؤٹ نمبر 2 ہے، یہ ٹاؤٹ نمبر 3 ہے، یہ ٹاؤٹ نمبر 4 ہے، اور اس کو اس وقت جو ہے وہ سنا جائے. اور ذرا تحریک انصاف کے اوپر آ جاتے ہیں. تحریک انصاف جو ہے وہ موقع دے کے چوکا لگانے کے چکر میں ہے. ایک تو خان صاحب کی منڈے والے دن ان کے جو وکیل نعیم پنجوتا صاحب ہے انہوں نے بتایا ہے، ٹویٹ بھی کیا ہے کہ ان کی جو درخواست ضمانت ہے سائفر والے معاملے کے اندر وہ پیر کو لگ گئی ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر. تو اب دیکھنا یہ ہے کہ جسٹس عامر فاروق صاحب ایک بار پھر انصاف کریں، فیصلہ محفوظ کریں، فیصلہ محفوظ کر کے پھر محفوظ رکھیں اور اس کو تب تک نہ سنائیں جب تک پتہ نہیں لوگ کہاں سے کہاں پہنچ جائیں. یہ جسٹس عامر فاروق صاحب کی عدالت کا کمال ہے. اب دوسری طرف دیکھیے لیول پلینگ فیلڈ کا شور ہے. تحریک انصاف تو یہ باتیں نہیں کر رہی. آج لاہور کے اندر گورنر ہاؤس کے سامنے جماعت اسلامی دھرنا دیے ہوئے، گزشتہ روز بھی ان کا دھرنا تھا، آج بھی، اور کل ان کا آخری روز ہے. تو وہاں پہ سراج الحق صاحب نے ایک بڑی دلچسپ بات کی. انہوں نے کہا بلاول بھٹو جس لیول پلینگ فیلڈ کا بات کرتے ہیں اس کا مطلب ہے کہ اگر اسٹیبلشمنٹ نون لیگ کو ایک بوتل دیتی ہے تو ہمیں بھی دے. لیکن سب سے جو کمال بات ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کر رہی ہے. پاکستان تحریک انصاف یہ کہہ رہی ہے کہ دیکھو ہمیں لیول پلینگ فیلڈ نہیں چاہیے، ہمیں صرف پلینگ فیلڈ دے دے، یعنی جہاں پہ ہم کھیل سکیں، جہاں پہ ہم سیاست کر سکیں، باقی اس کا لیول عوام خود کر لے گی. یہ ہے عوام کا کانفیڈنس، یہ ہے عوام کا اعتماد. وہ کہہ رہے ہیں لیول پلینگ فیلڈ نہ دو، ہمیں صرف میدان میں آنے کی اجازت اور موقع دیا جائے، باقی عوام جانے اور ہم جانے. اور یہ بات وہ درست کرتے ہیں. آپ نے دیکھا اس دور کے اندر لوگوں نے لیول کر دی پلینگ فیلڈ. آپ نے حویلیہ میں دیکھا، متھرا میں دیکھا، یعنی اتنا خوف ہے کہ اس کے لیڈر کو جیل میں بند کیا ہوا ہے، پارٹی توڑنے کی باتیں ہیں. وہ کہتے ہیں بھائی موقع تو دو. اس کے باوجود ڈر لگتا ہے، الیکشن سے ڈر لگتا ہے، تحریک انصاف سے ڈر لگتا ہے. پھر وہ کہتے ہیں علیم عادل شیخ کہ جناب ہمیں بالکل بھی نہیں وہ چاہیے، ہمیں موقع دے دیں. اور پھر شاہ سے زیادہ شاہ کی وفاداری کی باتیں سنیں. پاکستان پیپلز پارٹی بہت جمہوریت کے بھاشن دیتی ہے، بہت جمہوریت کی باتیں اور پتہ نہیں کیا کچھ کہتے ہیں. پیپلز پارٹی کی ایک جمہوریت تقریروں والی ہے، پیپلز پارٹی کی دوسری جمہوریت عملی طور پہ ہے. اس میں سندھ میں دیکھنا چاہتے ہیں، کہیں اور پہ دیکھنا چاہتے ہیں. اب پاکستان پیپلز پارٹی نے، آپ کو معلوم ہے لاہور میں چند روز پہلے بیریا ٹاؤن میں جو ان کا بلاول ہاؤس ہے وہاں پہ سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کا اجلاس ہوا تھا اور میں نے کور بھی کیا تھا اور آپ کو بلاول ہاؤس کے سامنے سے ویلاگ بھی کیا تھا. تو وہاں پہ شریک نہیں ہوئے تھے لطیف کھوسا صاحب. تو ہمیں بتایا گیا تھا کہ ان کی اسلام آباد میں مصروفیات ہیں، اس وجہ سے انہوں نے معذرت کی ہے. لیکن اس دوران پیپلز پارٹی نے ان کو سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کے ممبر کے حوالے سے ان کو ایک شو کاز دیا تھا کہ آپ ایک تو عمران خان کے مقدمات کی کیسے وکالت کر رہے ہیں، پھر بہت سارے معاملات ہیں. تو آج پتہ چلا ہے اور انہوں نے کہا کھوسا صاحب نے کہ مجھے آپ پیپلز پارٹی سے کیسے نکال سکتے ہیں. تو آج پاکستان پیپلز پارٹی کے جو سیکریٹری جنرل نیر بخاری ہیں ان کی جانب سے بتایا گیا کہ ہم نے پہلی قربانی کرتے ہوئے جو وہ ہیں لطیف کھوسا صاحب ان کی رکنیت جو ہے اس کو معطل کر دیا ہے. بالکل ٹھیک ہے جناب، رکنیت رکھنے کی بھی کیا ضرورت ہے ایسے لوگوں کی، یہاں تو بس آپ رولا پھیر دیں. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.